अस्सलाम वालेकुम जी। अजीज़ दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं इंजीनियर मोहम्मद यूसुफ और आप सब देख रहे हैं माइनिंग इनसाइट यूट्यूब चैनल। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि उन्हें रेगुलर वीडियोज़ मिलती रहें। आज मैं आपसे मुलाकात कराऊँगा। हमारे दोस्त हैं, माइनिंग इंजीनियर हैं और ये PhD कर रहे हैं। उनके रिसर्च वर्क ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है और ये लेड और एंटीमनी की अपग्रेडेशन पे काम कर रहे हैं और इन्होंने रिसर्च की है चताल के लेड और एंटीमनी के ऊपर। हम उनसे मिलते हैं, उनका तारफ भी करते हैं और उनके प्रोजेक्ट के हवाले से बात करते हैं कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट को कैसे अपग्रेड किया है, कैसे कंसीव कर रहे हैं और किस मेथड के जरिए से कर रहे हैं और उसका इम्पेक्ट क्या पड़ता है। तो आइए मिलते हैं हम मिस्टर उस्मान गनी साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी इंजीनियर उस्मान गनी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? सबसे पहले तो हम आपको अपने इस माइनिंग इनसाइट यूट्यूब चैनल पर वेलकम कहते हैं। वेलकम, बहुत शुक्रिया। अब आप बताइएगा थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को कि पहले आप अपना तारफ दवा दीजिएगा कि आपने अपनी BSc इंजीनियरिंग कब कम्प्लीट की, कहाँ से की, कहाँ जॉब कर रहे हैं और फिर आप जो रिसर्च कर रहे हैं उसका टॉपिक क्या है और उसका प्रोसेस क्या है, इम्पैक्ट क्या है, वो चीज़ें मैं साथ साथ आपसे पूछता रहूँगा। आप पहले थोड़ा सा अपना तारफ़ करवाइएगा। मेरा नाम उस्मान गनी है और मैं यूनिवर्सिटी पेशावर से 2014 में मैंने BSc हुआ था। ठीक है। 2017 में मैंने यूनिवर्सिटी माइनिंग डिपार्टमेंट से MSc किया हुआ है, MS माइनिंग इंजीनियर। और फिर वही 2017-18 में मैंने PhD में एडमिशन कर लिया है यूनिवर्सिटी पेशावर माइनिंग डिपार्टमेंट मिनरल प्रोसेसिंग फील्ड में। और अभी जो इसमें मैं काम कर रहा हूँ, आज मेरा तीसरा IC प्रेजेंटेशन। वेरी गुड, आप जॉब भी कर रहे हैं? जी मैं बिल्कुल जॉब भी कर रहा हूँ, मैं मिनरल डिपार्टमेंट में एज इंस्पेक्टर माइन ड्यूटी कर रहा हूँ। एक्सीलेंट यार, एक्सीलेंट। आप जॉब के साथ, इसका मतलब है कि लोग PhD कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। और आपने शादी भी की है? बिल्कुल, मैंने शादी भी किया हुआ 2020 में। 2020 में? 20 में। बच्चे? एक बच्ची है। माशाल्लाह, वेरी गुड। तो अगर कोई शख्स ये कहता है कि यार मेरे ऊपर बहुत बोझ है, मैं जॉब करूं या अपने फैमिली को देखूं या मैं क्या कहते हैं अपनी स्टडी करूं, तो ये उस्मान गनी साहब एक बेहतरीन एग्जांपल हैं जिन्होंने जॉब भी कर रहे हैं और अपनी PhD भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन तरीके से चला रहे हैं, उसकी आरी सी है। और फिर सबसे बड़ी बात है, इन्होंने शादी भी की हुई है। ठीक है जी। और ये सब चीज़ों को माशाल्लाह लेकर चल रहे हैं। तो उस्मान गनी साहब, आपका टॉपिक क्या है? मेरा टॉपिक है फ्लो शीट डिजाइन फॉर प्रोसेसिंग ऑफ लेड एंटीमनी फॉर डिपॉजिट ऑफ चतराल पाकिस्तान। ठीक है। तो लेड एंटीमनी का डिपॉजिट है और गोल चतराल का। ठीक है। तो जो डिपॉजिट है वो मतलब काफी एरिया तक 1200 एरिया पर वो फैले हुए डिपॉजिट जो हमारे रिकॉर्ड थे। तो वही जो डिपॉजिट है वो लोकल मतलब माइनिंग हो रही है, लोकल सतह पर कोई बड़ी माइनिंग नहीं है, लेकिन मैंने इस तरह किया और वो जो लोकल लेवल पे जो माइनिंग हो रही है उसको डायरेक्ट ट्रांसपोर्ट कर रहा है चाइना को। ठीक है। वो अगर हम उसको इस तरह कर ले तो हम उसको पाकिस्तान में प्रोसेस कर लें। और आजकल तो गवर्नमेंट का एक पॉलिसी भी चल रही है कि मतलब डिपॉजिट को हम। जी उस्मान गनी साहब, आप प्रोजेक्ट की डिटेल बता रहे थे कि ये चताल में है। ये चताल में गोल की लोकेलिटी है और लेट एंटीमनी उसके साथ, उसमें और कापे भी है, लेट भी है और मतलब गोल्ड के भी मतलब ट्रेसेस उधर अवेलेबल है, आईस के भी है, रेयर अर्थ मेटल जो है उसके भी जब हमने टेस्ट किया तो उधर उसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो उसमें मैंने काम किया हुआ है। तो मैंने मतलब प्रोसीजर यह था कि मैंने सबसे पहले वो खासे सैंपल कलेक्ट कर लिया। ठीक है। कितने सैंपल आपने कलेक्ट किए? मैंने टोटल 24 सैंपल कलेक्ट किए होते उधर से। 24 सैंपल कलेक्ट किए? 24 सैंपल। तो फिर उसकी मतलब क्रशिंग की है, मतलब आप हमें साथ साथ थोड़ा सा बताएंगे कि किस क्रशर से आपने उसकी क्रशिंग की है? क्रशर तो हमने MKSC किया था, मिनरल टेस्टिंग लेबोरेटरी। ठीक है। अपने डिपार्टमेंट से। ठीक है। फिर उसके बाद हमने ग्राइंडिंग भी उधर किया था। ठीक है। कौन सा क्रशर आपने इस्तेमाल किया था? जा क्रशर यहाँ पे हमारे पास है? यहाँ तो नहीं है सर, यहाँ जा क्रशर नहीं। अच्छा, गोल क्रशर है। ठीक है। इस पर भी मैंने काफी टेस्ट किए हुए थे। इस पर भी आपने टेस्ट किया? ये गोल क्रशर है। ठीक है। और उसके मैंने काम किया था मतलब क्रशिंग के हवाले से। ठीक है। कम्बिनेशन किया तो कम्बिनेशन इधर हमारे पास बाल मिले, उससे मैंने किया था बाल मिले, उससे
سے. ٹھیک ہے, بال مل ہے یہاں پہ, آئیے ذرا دیکھتے ہیں یہ وہ کون سی بال مل تھی. ایک تو یہ بھی ہے نا رولر مل جو ہے نا, یہ بھی ہے جی, اس پہ مطلب بال مل بھی ہو سکتا ہے اور راڈ مل بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ہم نے مطلب راڈ مل یوز کیا تھا اس میں ریسرچ میں. ٹھیک ہے, تو کمپنی کے بعد ہم نے مطلب کنسنٹریشن کر لیا. ٹھیک ہے, کنسنٹریشن میں جب میں نے ڈیٹیل کریکٹرائزیشن اسٹڈی کر لیا تو ہمیں پتہ چل گیا کہ ہم مطلب گریویٹی بیس اپریشن ٹیکنیک اس کے لیے یوز کون سا میتھڈ استعمال کیا آپ نے. گریویٹی بیس شیکنگ ٹیبل, شیکنگ ٹیبل آپ نے استعمال کیا. ٹھیک ہے, شیکنگ ٹیبل سے میں نے اسی کنسنٹریشن کر لیا تو کنسنٹریشن میں ہمیں دو پروڈکٹ آ گئے. ٹھیک ہے, مطلب لیٹ کنسنٹریٹ اور ایک مطلب گیلینا کنسنٹریٹ اور دوسرا سٹیپ نائٹ کنسنٹریٹ. ٹھیک ہے, تو سر ہمارے پروجیکٹ کا وہ بہت اہمیت اس لیے ہے کہ مطلب را مٹیریل جو مطلب لیٹ انٹی منی کی جو ہے گول کے اس کے پر ٹن 200,000 روپے پرائز ہے آج کل مارکیٹ میں ایز اے را فارم میں. ٹھیک ہے, پر ٹن ہے اس میں کیا پرسنٹیج ہے کاپر گولڈ کی اور اینٹی منی کی جو را فارم میں آپ نے سیمپل لیے تو ایوریج کیا گریڈز ہیں؟ لیڈ کی جو اس کی کنسنٹریشن ہے وہ 47% ہے. 47% بالکل لیڈ کی. لیڈ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. منی کی جو ہے وہ 14% ہے. ٹھیک ہے, منی جو ہمارے پاس 14% ہے. ٹھیک ہے, کاپر ہے یا مطلب کاربن مطلب کیلشیم آکسائڈ ہے یا مطلب آر ای ایز ہے وہ بھی ہے لیکن وہ بہت ٹریسز ہیں مطلب وہ پروسیسنگ کے وہ مطلب وہ نہیں ہے اس کو ہم پروسیس نہیں کر سکتے جو وہ بہت کم ہے. ٹھیک ہے, ہم نے جب اس کی پروسیسنگ کر لیا تو ہم نے اس کی گریڈ کو جی بہت ہائی لیول تک پہنچا لیا. ایون کہ ہمارے ساتھ لیٹ کی جو ریکوری آ گیا وہ 98.56% آ گیا. 98.56% ریکوری ہمارے ساتھ. اور جب آپ نے اس کو را فارم میں تھا تو وہ تھا 47 اپ گریڈ ہو کے 98% تک چلا گیا. اوکے, آپ نے اس کو گرائنڈ کس میش تک کیا تھا؟ میں نے اس کو گرائنڈ کیا 700 مائکرومیٹر. 700 مائکرومیٹر تک. ٹھیک ہے, اس طرح ہے جب ہم نے کریکٹرائزیشن کر لیا نا تو کریکٹرائزیشن سے ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ ہمارے ساتھ جو اور منرل ہے اس میں منرل کی گرین سائز جو ہے وہ ایوریج منرل گرین سائز جو ہے وہ 700 مائکرومیٹر ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نے 700 مائکرومیٹر تک اس کی سیونگ کر لیا مطلب گرائنڈنگ کر لیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد کنسنٹریشن کر لیا, کنسنٹریشن کے ریزلٹ ہمارے پاس بہت اچھے آ گئے مطلب گلینا کی جو ہے اس کی مطلب ہمارے ساتھ پرسنٹیج 98.56 آ گیا اور اینٹی منی جو ہے اس کی کنسنٹریٹ ہمارے پاس 76.76 آ گیا. 76.76% اور جو اور میں کتنے 14% اپ گریڈ ہو کے تو یہ 67 چلی گئی اور لیڈ جو تھی وہ 47 سے لے کے جی عثمان غنی صاحب. تو اس میں اور کیا کون کون سے منرلز تھیں اس میں؟ آر ای ایز بھی تھے, ریئر ایلیمنٹس, لیکن وہ جو ہے وہ بہت مطلب ٹریسک ہے. اور ہمارے جو ریسرچ کی ریکمینڈیشن بھی یہ ہے کہ مطلب ہم کو مطلب انویسٹیگیشن کر رہے تھے لیڈ اور اینٹی منی کے لیے. ٹھیک ہے, پروجیکٹ کی لیڈ اینٹی منی پر تھا لیکن جب ہم نے ڈیٹیل کریکٹرائزیشن کر لیا مطلب ٹرانزیکشن انالیسس کیا, ایکس آر ڈی کیا, ایکس آر ایف کر لیا, ایلیمنٹل میپنگ انالیسس کر لی, ہم نے مطلب اس میں ہمارے پاس آر ای ایز بھی آ گئے. ٹھیک ہے, وہ سے یہ بھی ایک اچھی اچیومنٹ تھی. ٹھیک ہے, پتا چل گیا کہ اس میں مطلب لیٹ اور انٹی منی کے ساتھ ساتھ اور ایلیمنٹ بھی ہے, کابل بھی ہے, آر ای ایز بھی ہے, آرسینک منرل بھی ہے اور مطلب آئرن آکسائڈ بھی ہے. تو یہ ہمارے مطلب پروجیکٹ کے اچیومنٹ بھی ہے اور فیوچر ریکمنڈیشن بھی ہے کہ مطلب اگر کوئی اس ایلیمنٹ پہ کام کرنا چاہے تو اس میں جو مطلب آر ای ایز جو ہے کیونکہ یہ کریٹیکل ایلیمنٹس ہے اور یہ اسٹریٹجک ایلیمنٹ بھی ہے اور ماڈرن ٹیکنالوجی میں اس کی یوز بھی بہت زیادہ ہے تو اس پہ کام کر سکتا ہے. آپ ذرا دکھائیے گا وہ شیکنگ ٹیبل جس کے اوپر آپ نے کام کیا وہ کون سا تھا اور کیسے اس کا میکینزم کیا ہوتا ہے؟ یہ شیکنگ ٹیبل ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کو پاور سپلائی ہے, یہ پاور سپلائی ہے, یہاں سے واٹر سپلائی ہو رہی ہے, یہ واٹر سپلائی ہے اور یہ فیلڈ ہے. ٹھیک ہے, یہاں سے واٹر اور فیلڈ مطلب مکس ہو کے یہاں سے جا رہی ہے. تو یہ ڈینسٹی بیس سپریشن ڈینسٹی بیس میں اس سے ہوتا ہے کہ ہیوی میٹل ایلان گروپ موو کرتا ہے. ٹھیک ہے, لائٹ ایلیمنٹ جو ہے وہ ایلان بھی واٹر مطلب ان کی ڈائریکشن آف واٹر موو کر رہی ہے. ٹھیک ہے, وہ جو لائٹ ہے ہمارے پاس نائٹ کا اس کی ڈینسٹی لو ہے تو وہ اس ڈائریکشن میں ہمارے ساتھ سے کنیکٹ ہوئی اس میں, اور جو ہیوی میٹل ایلیمنٹ ہے
تو آپ سمجھتے ہیں کہ کمرشلی اٹ از اے وائبل پروجیکٹ؟ بالکل بالکل، جتنا بھی ڈیٹا ہے یا جتنے بھی، تو وہ بالکل کمرشلی ایکچوئل ڈیٹا تھا، تو بالکل ہو سکتا ہے سر. اوکے.